अस्सलाम वालेकुम। सवाल के साथ मैं हूं अंबर शम्सी। आप सबको प्रोग्राम में बहुत बहुत खुश आमदीद। कल वज़ीर इत्तलात शबली फराज साहब ने ऐलान किया कि हुकूमत ने फैसला किया है कि मियां नवाज शरीफ को लंदन से वापस लाया जाएगा, और आज एक बार फिर प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई जिसमें 2 मुआवनीन खुसूसी और वज़ीर इत्तलात पंजाब भी मौजूद थे, और ये दावा किया गया कि रिपोर्ट्स जाली थी, और ये भी बताया गया कि तमाम कानूनी रास्ते इख्तियार किए जाएंगे ताकि मियां नवाज शरीफ साहब को वापस लाया जाए। अब यहाँ एक सवाल जो पैदा हो रहा है, ये जो अपोजिशन जो सवालात उठा रही है वो इस हवाले से उठा रही है कि क्या वजह ये है कि उनकी तस्वीर मियां नवाज शरीफ की चहलकदमी करते हुए, कॉफ़ी पीते हुए, उसकी वजह से है, या क्योंकि मियां नवाज शरीफ सियासी तौर पर दोबारा से मुतहरक नज़र आ रहे हैं। हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं वफाकी वज़ीर बराए साइंस एंड टेक्नोलॉजी फवाद चौधरी साहब। बहुत बहुत शुक्रिया हमें वक्त देने का फवाद साहब। फवाद साहब, आप मुस्तकिल बुनियाद पर मियां नवाज शरीफ की जो रिपोर्ट्स थी, जो उस वक्त तमाम जो हालात और वाक़यात हमारे सामने हैं, उसके हवाले से सवाल उठाते रहे हैं। एक जो सवाल अब यहाँ बनता है कि क्या जो तमाम डॉक्टर्स थे, जो तमाम जो एक्सपर्ट्स थे, जो सुपरवाइज कर रहे थे, तस्दीक जो की गई थी, रिपोर्ट्स चेक की जा रही थी, इसमें वज़ीर सेहत पंजाब डॉक्टर यास्मीन राशिद भी सामने हैं, क्या उनको बेवकूफ़ बनाया गया था? जालसाजी करना क्या इतना आसान है? देखिए, जालसाजी करना आसान है, तो स्पेशली जहाँ पर लेबॉर्ट्रीज के मामला हो। मसलन अगर आप डॉक्टर हैं और आपने रिलाई करना है रिपोर्ट्स के ऊपर, और मैं आपको रिपोर्ट जो भी दूंगा आप उस लेबॉर्ट्री की रिपोर्ट को मानेंगी, बिकॉज आपके पास कोई और मुतबादल जरिया तो नहीं है कि उस रिपोर्ट को जांचने का। सो जो रिपोर्ट्स आपके सामने आएंगी आप उस रिपोर्ट से बिलीव करेंगी और आप उसके मुताबिक अपने ओपिनियन बनाएंगे। ठीक है, तो आप समझते हैं कि जहाँ कोताही हुई है, जहाँ जालसाजी हुई है, ये लेबॉरेटरी के सतह पर हुई है। जो डॉक्टर्स थे वो रिपोर्ट्स ही देख रहे थे, जो सुपरविजन हो रही थी वो आज़ाद ज़राए से नहीं हो रही थी, जैसे पहले भी कहा गया था। एपरेंटली जो नज़र आता है वो यही है। उस वजह बड़ी सिंपल है कि जो लैब रिपोर्ट्स हैं पाकिस्तान की लेबॉर्ट्रीज की, उनकी तस्दीक नहीं हो रही बरतानवी लैब रिपोर्ट से। और ऑब्वियसली जो नवाज शरीफ साहब की तस्वीरें भी आती हैं, उनकी एक्टिविटीज़ भी आती हैं, उससे भी उन रिपोर्ट्स की तस्दीक नहीं होती जो पाकिस्तान में लेबॉर्ट्री टेस्ट ने जाहिर किया यहाँ पे। तो जाहिर है कि जो रिपोर्ट्स अगर 2 मुतसादिम रिपोर्ट्स हैं और यहाँ वाली रिपोर्ट्स बज़ाहिर जो है वो यही लग रहा है कि अपने ठीक है वो जाली हैं और जाली तरीके से ऑब्टेन की गई हैं। तो ताज़ीरात पाकिस्तान की दफ़ा 467 के तहत ऑफेंस है और 468 के तहत ऑफेंस है, और इसकी 10 साल सजा है। ठीक है, तो ये जो प्रोब आपने कहा है कि वज़ीर आज़म इमरान खान ने भी माना है कि अब प्रोब होना चाहिए, किस किस्म का प्रोब होगा, किस किस्म की तहकीकात होगी? कमीशन होगी, JIT होगी? लेकिन ये तो पंजाब हुकूमत को कहा जाएगा कि एक अपना कहा जा रहा है कि प्रोब जो है वो इसमें लॉन्च करे, जिसमें जाहिर है कि जो टेक्नीशियंस हैं, जो लेबॉर्ट्रीज हैं, सैंपल कैसे ऑब्टेन किए गए, किस तरह से वहाँ पे पहुँचाए गए, कौन लोग जो थे वो जिम्मेदार थे, इन सारी चीज़ों को देख कर कि आप किसी नतीजे के ऊपर पहुंचेंगे और कंक्लूजन जो होगा वो इस प्रोब के नतीजे में होगा। ठीक है, आपने जैसे कहा कि 10 साल की सज़ा भी है पाकिस्तानी कानून के तहत, तो क्या सिर्फ जो लेबॉरेटरी में मुलव्वस होंगे मुबैना तौर पर इस जालसाजी में, या जो एहलकार भी हैं, हुकूमती एहलकार भी हैं जिन्होंने सुपरविजन की थी, ये किस पे फिर लागू होगा? वो तो जाहिर है जो मुलव्वस होगा उसके ऊपर जो है वो लागू होगा, और जिन्होंने इस्तेमाल की है यानी नवाज शरीफ साहब, उनके ऊपर भी लागू होगा। सो नवाज शरीफ साहब के खिलाफ एक और केस जाली दस्तावेजात तैयार करने का, पहले भी उन पे जाली दस्तावेजात तैयार करने के केसेस हैं। मरियम नवाज के ऊपर जाली दस्तावेजात तैयार करने के केसेस हैं, और ये एक और केस होगा। जी, अब आपको याद होगा कि जैसे मार्च 2020 से भी उस वक्त की मुशीर इत्तलाती फिरदौस आशिक अवान साहिबा, उन्होंने भी कहा था कि मियां नवाज शरीफ को वापस लाया जाएगा। इसके अलावा फरवरी में भी ये बात चली थी। तो अब फैसला हो चुका है, ये कब तक अमल शुरू होगा? ये मेरा ख्याल कल से ये अमल, मंडे से ये अमल जो है शुरू होगा, जब एसेट रिकवरी यूनिट जो है वो बरतानवी हुकूमत को अप्रोच करने के लिए इक़दाम का आगाज करेगा कि नवाज शरीफ साहब को पाकिस्तान के हवाले किया। अच्छा, लेकिन आप ही के अपने काबीना में वजीर बैठे हैं, उन्होंने एक बात कही थी, मैं आपको सुनवाना चाहती हूँ, फिर सवाल सुनिए। हुकूमत की ख्वाहिश तो है वो आप है कि नहीं, आगे हम सागडार को नहीं ला सके और सलमान को नहीं ला सके, तो नवाज शरीफ को लाना जो है वो आसान काम तो नहीं, लेकिन ख्वाहिश है कि वो वापस आएँ और अपने केस का ट्रायल।
کیونکہ اس سے پہلے بھی ہم نے دیکھا اسحاق ڈار اور سلیمان شریف ہے، ان کے حوالے سے بھی بات کی گئی تھی، تو شیخ رشید صاحب کو خود یقین نہیں ہے کہ میاں نواز شریف کو آپ واپس لا سکیں گے؟ شیخ صاحب کی بات تو ٹھیک ہے، لاجیکل بات ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ یہاں سے لوگ جاتے ہیں، اس کے بعد وہ بین الاقوامی طور کے اوپر جو ہے قوانین ہیں ان کا فائدہ اٹھاتے ہیں، وہ باہر بیٹھ جاتے ہیں اور لندن، دبئی، امریکہ اور بہت سارے اور ممالک کے اندر جو ہیں وہ دنیا کے تھرڈ ورلڈ کنٹریز کے بہت سارے کرپٹ حکمران جو ہیں، صاحبان اقتدار جو ہیں، انہوں نے وہاں پناہ لی ہے. ان لوگوں کو ان ملکوں میں واپس نہیں کیا جا سکا، اور اس کو ٹرینڈ جو ہے اس کو دیکھا جائے تو یقینی طور پر مشکل کام ہے. لیکن پی ٹی آئی نے عمران خان کی قیادت میں اور بہت سارے مشکل کام کیے ہیں، تو یہ بھی انشاءاللہ کر دکھائیں گے. ٹھیک ہے، کیونکہ ایک اور سوال یہاں پیدا ہوتا ہے، کیونکہ آپ نے رپورٹس اور جعلسازی کی بات کی ہے، اور ایسا لگ رہا ہے کہ آپ کا ظاہر دعویٰ ہے کہ جعلسازی کی گئی ہے، لیکن دوسری جانب جب عدالت میں فیصلہ کیا تھا کہ میاں نواز شریف کو اجازت دی جائے کہ وہ باہر جائیں، اس کے علاوہ جو انڈرٹیکنگ تھی شہباز شریف صاحب نے جو دی تھی، اور یہ ظاہر ضامن ہے ان کا بھی، ان سے بھی پوچھ گچھ ہونی چاہیے، یہ انڈرٹیکنگ میں یہ شامل تھا کہ ہائی کمشنر کے اہلکار جو ہیں وہ بھی ان کے ڈاکٹر سے ملاقات کریں گے، رپورٹس بھی جمع ہوتی رہیں گی. کیا یہ عمل بھی چلتا رہا ہے اس دوران؟ کیا ہائی کمیشن سے کسی اہلکار نے ڈاکٹر سے ملاقات کی؟ نہیں، وہ کسی ڈاکٹر کے پاس گئے ہی نہیں ہے، اور اہلکار جو ہے انہوں نے جب پوچھا ان سے تو انہوں نے کہا کہ وہاں پہ جو ڈاکٹر ہیں وہ اویلیبل ہی نہیں ہے. نہ اہلکار جو ہے ہائی کمشنر کو ایکسیس دی گئی نواز شریف صاحب تک، نہ ہی ان کو ایکسیس دی گئی ان کے میڈیکل ریکارڈ تک. اور میری نظر میں اب بھی اس کے بعد آپ کو یاد ہوگا کہ ہائی کورٹ میں ایکسٹینشن کی درخواست ڈالی گئی، اس کے اوپر عدالت میں دوبارہ جو ہائی کمیشن تھے ان کو بھی حکم دیا، اور اس کے بعد انہوں نے نواز شریف صاحب کو بھی حکم دیا کہ فریش رپورٹس دیں. انہوں نے فریش رپورٹس بھی نہیں دی، لہٰذا عدالت نے پھر یہ معاملہ پنجاب حکومت کو سونپا، اور جنہوں نے ان کی ضمانت کو ایکسٹینڈ کرنے سے انکار کر دیا، اور اب وہ مفروض ہے. ٹھیک ہے، اب شبلی فراز صاحب نے ایک بات کہی تھی کل، میں آپ کو سنوانا چاہتی ہوں، کیونکہ وہ بات صرف یہ نہیں کر رہے تھے کہ ایسا لگ رہا ہے کہ میاں نواز شریف نے جعلسازی کی تھی، وہ تو سیاسی طور پر بھی لگ رہا ہے کہ میاں نواز شریف متحرک ہو گئے، اس کی بھی بات کی تھی، سنیے. نواز شریف جو کہ ایک بیماری کا بہانہ بنا کے چلے گئے تھے، انہوں نے مختلف ڈاکٹرز کو اور اپنے ٹیسٹ کو فج کیا. انہوں نے، یہ تو ماسٹرز ہیں اس چیز کے، وہ وہاں پہ کافی پی رہے ہیں، وہاں سے مولانا فضل الرحمان کے ساتھ مل رہے ہیں، بلاول بھٹو کے ساتھ رابطہ ہے، اگر نہیں ہے تو شاید اپنے بھائی شہباز شریف کے ساتھ نہیں ہے. انہوں نے سیاست شروع کی ہوئی ہے وہاں سے باہر بیٹھ کے. ہم فورن آفس کے تھرو نیب کو ریکویسٹ کریں گے کہ فورن آفس کے تھرو انگلینڈ کی حکومت سے ان کو واپس بھیجا جائے، کیونکہ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ان کو واپس لانا اب ضروری ہو گیا ہے. تو فواد چودھری صاحب، ایسا ظاہر ہوتا ہے، ایک تاثر ملتا ہے اس بات سے کہ یہ صرف بات نہیں ہے کہ میاں نواز شریف کو واپس لانا چاہیے. آپ نے بیانیے کی بھی بات کی تھی کہ عمران خان اور تحریک انصاف کا بیانیہ ہے، یہ ایک سیاسی چال بھی اس کا ایک تاثر مل رہا ہے اسی بات سے. یہ بات تو صحیح ہے، جب نواز شریف گئے ہیں اور ہمارے سپورٹر جو ہیں ان کو اور بڑا، اور اسپیشلی جب سے ان کی ایکٹیویٹیز رپورٹ ہونا شروع ہوئی ہے، لیکن پہلے تو ٹھیک ہے، وہ ان کے بارے میں یہ تاثر میڈیا کے بہت سارے جو لوگ ہیں انہوں نے مل کر کے جو نواز شریف صاحب کی ٹیم تھی ان کے ساتھ مل کے اس طرح کا تاثر کریٹ کیا کہ اگر ان کو باہر نہیں بھیجا جائے گا تو خدا نخواستہ ان کی جان کو خطرہ ہے. لیکن جب سے نواز شریف باہر گئے اور جس طریقے سے انہوں نے اپنی ایکٹیویٹیز کو رپورٹ کرنا شروع کیا، اس کے بعد پاکستان کے عوام میں بڑا غم و غصہ ہے، اور وہ سمجھتے ہیں کہ ان کو جس طرح سے نواز شریف اینڈ کمپنی ڈی فراڈ کر کے باہر گئے وہ بڑی زیادتی کی بات تھی، اور میڈیا کے کچھ لوگ بھی یقینی طور پہ استعمال ہوئے اس معاملے میں. ٹھیک ہے، ایک اور سوال یہاں پوچھنا چاہتی ہوں، کیونکہ اس وقت بھی، کیونکہ ظاہر بہت بحث چلی تھی، آپ بالکل درست بات کر رہے ہیں کہ اس وقت رپورٹس بھی جو ہیں ان کو پبلک بھی کیا جا رہا تھا، میڈیا میں بھی بہت بات ہو رہی تھی، دباؤ بھی بہت تھا، اس میں کوئی شک نہیں ہے. لیکن آپ نے ہی، میں آپ کو کلپ سناتی ہوں، آپ ہی کا کلپ ہے، آپ نے کہا تھا کہ بات ہوئی تھی، کابینہ میں بات ہوئی تھی، اور وزیر اعظم عمران خان نے اس وقت کیا کہا تھا، سنیے. تو پھر آپ کیونکہ اب جو آپ بات کر رہے ہیں اس سے یہ ظاہر ہوتا ہے کہ وہ جو انڈیپینڈنٹ ذرائع تھے وہ کافی نہیں تھے. تو وہ کون سے انڈیپینڈنٹ ذرائع تھے جب اتنی بحث بھی ہوئی تھی، جب کوشش کی گئی تھی کہ یہ ری چیک کیا جائے کہ میاں نواز شریف کی واقعی طبیعت اتنی خراب ہے جتنی بتائی جا رہی ہے یا نہیں؟ واٹ ور دوز انڈیپینڈنٹ سورسز؟ دیکھیں، یہ پھر جواب پھر پہلے سوال میں آ جاتا ہے نا، جو میں نے آپ سے یہ کہا کہ آپ فار ایگزامپل ڈاکٹر فیصل ہیں، آپ ظاہر ہے کہ ان کی جو ایک ان کی غیر جانبداری ہے اس کے اوپر تو کوئی سوال نہیں. ڈاکٹر فیصل نے یا جو بھی باقی لوگ ہیں، اور جو بورڈ بنا تھا 10 ڈاکٹرز کا،
ان کی غیر جانبداری کے اوپر تو کوئی دو رائے نہیں ہے. اب وہ ہو کیا رہا تھا, انہوں نے کس کے اوپر اپنی اوپینین بیس کی؟ انہوں نے ان رپورٹس کے اوپر ان کی اوپینین بیس کی جو ان کو پیش کی گئی. اب اگر وہ رپورٹ فج تھی اور رپورٹ جعلی طریقے سے obtain کی گئی تو ظاہر ہے کہ وہ سارا پروسیس جو ہے وہ پھر ہو جاتا ہے کہ وہ پروسیس جو ہے وہ سارے کا سارا فیل ہو جاتا ہے. تو ایگزیکٹلی کیا یہی گیا کہ رپورٹس کو فج کیا گیا, جس کے نتیجے میں تمام جو ڈاکٹرز ہیں اور فیصلہ کرنے والے ہیں وہ ان کا جو فیصلہ ہے وہ درست نہیں ہوا. کیونکہ آپ بار بار فواد صاحب یہ بات کرتے رہے ہیں, کیا حکومت نے جو اب فیصلہ لیا ہے آپ کی باتوں کے باوجود, مطلب آئی وانٹ ٹو انڈرسٹینڈ دا ٹائمنگ آف دس, یہ اے پی سی سے تو کوئی تعلق نہیں ہے اس کا؟ دیکھیے وغیرہ سے کیا تعلق ہونا ہے. اس وقت تو یہی ہے کہ اس وقت پاکستان میں اگر آپ پاکستان کے لوگوں کو دکھانا چاہتے ہیں کہ یہاں دو نہیں ایک پاکستان ہے, تو نواز شریف کو واپس لا کے ان کا جو ٹرائل ہے وہ مکمل ہونا چاہیے. اور پاکستان کے لوگوں کے پیسے تو ذاتی عمران خان کے یا اور کسی کے ذاتی پیسے تو نہیں ہیں جس کو ہم چھوڑ سکیں. لہٰذا پاکستان کے عوام کا یہ مطالبہ ہے کہ جو نواز شریف اور باقی لوگ جو پیسے لے کے بھاگے ہیں ان کو واپس لایا جائے اور ٹرائل مکمل ہو. بہت بہت شکریہ ہمیں وقت دینے کا فواد چودھری. سے دیگر مہمانوں کی طرف جاتی ہوں. ہمارے ساتھ موجود ہے محمد زبیر صاحب جو پاکستان مسلم نواز کی نمائندگی کر رہے ہیں. اس کے علاوہ ہمایوں اختر خان صاحب بھی ہیں, تحریک انصاف کی نمائندگی کر رہے ہیں. زبیر صاحب میں آپ سے پہلے سوال کرنا چاہتی ہوں, آپ نے فواد چودھری صاحب کی بات بھی سنی اور ظاہر آج پریس کانفرنسز 2 دن اس معاملے پر چلتی رہی ہیں. اب حکومت کا تو یہ الزام ہے کہ میاں نواز شریف نے اپنی جو رپورٹس تھیں ان میں جعل سازی کی تھی. اب میں آپ کو سنواتی ہوں, آج جو شہباز گل صاحب نے بھی ذکر کیا تھا, فواد چودھری صاحب بھی بات کر رہے تھے, کس طرح سے کیا تھا, سنیے. یہ جو نواز شریف صاحب اب الحمدللہ ٹھیک ہے, کیا جاتے ہوئے بھی اتنی خراب تھی؟ لگ رہا نہیں تھی, کیونکہ جو ہی نواز شریف صاحب جو ہیں وہاں پہ اترے ہیں وہ تو بالکل 20 سال کے جوان بن گئے. اور ان کی جو رپورٹس ہیں جب یہاں ہائی کورٹ نے مانگی, پنجاب والوں نے مانگی, انہوں نے نہیں دے سکے. اس کا مطلب یہ ہے کہ جو رپورٹس یہاں پہ تھی وہ جعلی تھی. اور اب کل جب ہم نے یہ مدعا اٹھایا پی ایم صاحب کے ساتھ تو انہوں نے اس کے اوپر ایگری کیا ہے اور اب پنجاب حکومت کو کہا گیا ہے کہ وہ پروب کرے. بہت سارے ملکوں میں جگہوں پہ پیشنٹ کو اجازت دی جاتی ہے کہ وہ اپنا سیمپل خود کلیکٹ کر لے, جیسے یورین کا سیمپل ہے, بلڈ کا ہے, ان کے اپنے گھر کا کوئی بندہ وہ اپنا بندہ اس کا سیمپل نکال لے. تو یہ کیمیکل ہے EDTA جو آپ کی ٹیسٹ ٹیوب کے اندر استعمال ہوتا ہے. جو بھی بلڈ سیمپل آپ لیتے ہیں اسپیشلی پلیٹلیٹس کے لیے, اس کا پرپز یہ ہوتا ہے کہ جو کیلشیم ہے اور جو بلڈ کلوٹس نہ بنے آپ کے بلڈ کے اندر لیبارٹری تک جانے ہے. جب آپ نے سیمپل لیا اس کو لیبارٹری تک لے کے جانا ہے. اگر وہ EDTA نہیں ہوگا اس میں تو کلوٹنگ ہو جائے گی اور ٹیسٹنگ نہیں ہو سکے. لیکن اگر اس کے استعمال کو تھوڑا سا اوپر نیچے کر دیا جائے, مین بلڈ کی جو تعداد ہے وہ تھوڑی سی اس میں کم ڈال دی جائے, تو جو جس بندے کے 2.5 لاکھ پلیٹلیٹس ہوں گے, یہ آپ گوگل کر لیں آپ کو فوراً نظر آ جائے گا, EDTA اینڈ پلیٹلیٹس ڈیکریز ریئیکشن, یہ صرف گوگل کر لیں آپ کو ساری کہانی نظر آ جائے گی. تو بنیادی طور پر یہ جھوٹ بولا گیا. بنیادی طور پر ڈاکٹرز کا قصور نہیں, یہ اس رپورٹ میں فوجری کی گئی EDTA سے سیمپل دیتے ہوئے. زبیر صاحب, الزام لگ رہا ہے کہ مبینہ طور پر رپورٹس میں جعل سازی کی گئی تھی. ایک کیمیکل ہے EDTA کے نام سے, وہ اس کا استعمال ہوا تھا. اب اس کی پروب بھی ہوگی, تحقیقات بھی ہوں گی. آپ سمجھتے ہیں کہ سچ نکلے گا جعل سازی کی تھی؟ امبر, اگر تو آپ مجھے اتنا ہی ٹائم دیں گی جتنے آپ نے PTI کے موقف کو دیا ہے جب سے یہ پروگرام شروع ہوا ہے, تو میں پارٹیسپیٹ کروں گا, ادروائز آئی ول ناٹ پارٹیسپیٹ, بیکاز آپ نے اتنی تفصیل سے ان کا پوائنٹ آف ویو لیا ہے وداؤٹ انٹرپشن. آپ کہ جتنے سوال آپ نے فواد سے پوچھے, پھر آپ نے پریس کانفرنسز دکھائیں, وہ ساری ان کی تھیں, تو آپ مجھے بھی اتنا ہی موقع دیں گے. زبیر صاحب پاکستان مسلم نواز بھی یہ بات طے ہونی چاہیے, یہ بالکل کلیئرٹی ہونی چاہیے, ادروائز دیکھیں فیئر پوائنٹ ہے اینڈ آپ سے اس لیے ہم موقف لیڈر وہ ہمارا ہے, لیڈر وہ ہمارا نہیں, وہ موقف اگر آپ نے, اب تو وہ پروگرام شروع ہے نا, آپ 1 منٹ ہوگا آپ پھر چلی جائیں گی ہمایوں کے پاس, تو مجھے کوئی اعتراض نہیں ہے, ہمایوں کا اس میں کوئی قصور نہیں ہے. لیکن آپ نے جس طرح سے فواد چودھری کو ان انٹرپٹڈ 10-12 سوال پوچھے, تو مجھے بھی 10-12 سوال آپ پوچھیں, یا آپ پہلے ہمایوں سے پوچھ لیں 10-12 سوال جو بھی آپ نے کرنے. شہباز گل کا بھی آپ نے, اسی لیے ہم آپ کے پاس آئے ہیں, ان کا موقف سن لیا ہے. اینڈ ناؤ آئی وانٹ کہ میں چاہتی ہوں کہ اس پہ آپ کے درمیان بھی ڈسکشن ہو, ہم سوال بھی پوچھیں. جی, جعل سازی کا الزام ہے کہ اس کے باوجود میری بات تو سن لیں, آپ میری بات تو سن ہی نہیں رہی ہیں. جی جی نہیں بالکل, میں سوال دوبارہ سے کرتی ہوں. جعل سازی کا الزام نہیں, میں جعل سازی پر آنے سے پہلے میں ایک رول دیکھیں, ہم یہاں اس لیے نہیں آتے
کہ جی ہمیں آپ ایک ون سائیڈڈ اوپینین دے کے مجھے 45 سیکنڈ دے کے اور پھر چلی جائیں. آپ نے 15 منٹ ان کو ٹائم دیا ہے, ان کا موقف ہے. If I am not given that opportunity because it's Nawaz Sharif is PMLN's leader, تو پی ایم ایل این کا موقف نہیں, حکومت پاکستان کے موقف میں آپ کو اتنا زیادہ انٹرسٹ آپ نے شو کیا ہے, جو کرنا بھی چاہیے. I have absolutely no issue on that. But then there has to be fairness in allocating the same amount of time. زبیر صاحب, میں اسی لیے اب آپ کی طرف آئی ہوں اور میں چاہتی ہوں کہ آپ اپنا بھرپور انداز میں موقف پیش کریں. اس پہ سوال بھی کروں گی, اتنا ہی سوال کروں گی. پلیز سوال جواب. جی, پہلی بات تو یہ, میں میڈیکل ایکسپرٹ نہیں ہوں, نہ ہی میں اس کا اٹیمپٹ کروں گا سوال کا جواب. وی آر پولیٹیشینس اینڈ وی ہیو ٹو لک ایٹ دی پروسیس جو فالو کیا گیا تھا, جو نواز شریف صاحب کو باہر بھیجنے کا پروسیس تھا, وہ اس سے ظاہر ہے ہمیں پولیٹیکل ڈیسیشن میکنگ, اس میں پولیٹیکل ڈیسیشن میکنگ تھی. اب ظاہر سی بات ہے, اٹ واز بیسڈ آن میڈیکل رپورٹس اینڈ سو آن اینڈ سو فورتھ, اور اس کے بہت سے لیولس تھے, کوئی ایک لیول نہیں تھا, اپ ٹو دا پرائم منسٹر. سو ابھی فواد چودھری صاحب جو کہہ رہے تھے کہ جی جال سازی کی گئی ہے اور اس میں پتہ نہیں 407 کا پرچہ کٹ سکتا ہے اینڈ سو آن اینڈ سو فورتھ. پوائنٹ یہ ہے کہ ایک تو اٹ اگین ہائی لائٹس دا سیم لیول آف انکمپٹنس, انپروفیشنلزم, لیک آف کیپیسٹی آف دس گورنمنٹ, جو کہ اس کیس میں بھی بقول ان کے, جو کہ چاہے چینی کا مسئلہ ہو, چاہے پائلٹس کا مسئلہ ہو ان کی ڈگریز کا, چاہے گندم کا مسئلہ ہو, چاہے گورننس ہو, کوئی بھی ایریا ہو یا ٹیکسیشن ہو, ہر جگہ وہی کنسسٹنٹلی نظر آتی ہے. اور آج یہ پھر اسی چیز کو ریپیٹ کر رہے ہیں کہ جی ہمیں پتہ ہی نہیں چلا, جبکہ کابینہ نے 5 گھنٹے ڈسکس کیا, 5 گھنٹے ڈسکس کیا. یاسمین راشد صاحبہ نے بعد میں جا کے, ان کے جانے کے بعد یہ کہا کہ شی اسٹینڈز بائی دا فیکٹ کہ ان کی جو رپورٹس تھی وہ جعلی نہیں تھیں. اب سب سے پہلے تو آپ ان کو تو فارغ کریں نا, یاسمین صاحبہ کو, کہ جنہوں نے پہلے بھی یہ فیصلہ سازی میں تھیں وہ انوالو, پھر اس کے بعد انہوں نے ریکنفرم کیا. واٹ اباؤٹ دا پرائم منسٹر؟ What is the basis of decision making of this government? This exposes the entire decision making process. اور ہم اسی کی نشاندہی کر رہے ہیں. تو مسئلہ زبیر صاحب آپ کا یہی کہنا ہے کہ جال سازی کا نہیں ہے, فیصلہ سازی کا ہے. Absolutely. دیکھیں نا, دو چیزیں ہیں, دونوں چیزوں کو الگ الگ کریں. بالکل ایک بنائیں, کمیشن بنائیں, انویسٹیگیشن کریں, ہمیں کوئی اس میں نہیں ہے. بٹ we want to challenge the decision making process. فیصلہ سازی کیسے ہوتی ہے؟ اگر 5 گھنٹے کابینہ بیٹھ کے 50 رکن کابینہ ایک مسئلے پر بات کرتی ہے, پرائم منسٹر پبلکلی اسٹیٹمنٹ دیتے ہیں کہ وہ انڈیپینڈنٹ سورس, جو آپ نے پوچھا وہ کون سی انڈیپینڈنٹ سورس تھی, وہ اگر اس پر سوالیہ نشان ہے. ڈاکٹر فیصل جن کو اسائن کیا گیا تھا ان کو ابھی وزیر بنا دیا گیا ہے, اور پھر پنجاب کی پوری حکومت اوپر سے لے کے نیچے تک. سو وی ڈیمانڈ امیڈیٹ ریزگنیشن آف دا انٹائر انکلوڈنگ دا پرائم منسٹر ہیز ٹو فرسٹ. سب سے پہلے پرائم منسٹر یہ بتائیں, وہ میڈیکل میں اس میں تو جاؤں گا ہی نہیں کہ وہ کیا ہوتا ہے کیا نہیں ہوتا. میں آپ کو ایک کلپ سنوانا چاہتی ہوں اور پھر اسی پر آپ سے سوال کرنا چاہتی ہوں, کیونکہ ڈاکٹر فیصل سلطان سے جب پوچھا گیا تھا کہ آپ نے کس طرح سے تصدیق کی تھی کہ میاں نواز شریف کی طبیعت واقعی خراب ہے, تو ان کا جواب کیا تھا, سن لیں. ڈاکٹر فیصل سلطان صاحب تو آپ کہہ رہے ہیں کہ وہ قیادت کے لیے وہ ان کی طبیعت کے حوالے سے پوچھ گچھ کرنے گئے تھے, انہوں نے رپورٹس کو چیک نہیں کیا تھا. ٹھیک ہے, ویری فیئر کہ ڈاکٹر فیصل جو کہہ رہے ہیں, جو بھی انوالو تھے. اور پھر واٹ اباؤٹ دا لیبارٹری؟ آپ نے کوئی ایکشن لیا لیبارٹری کے خلاف جنہوں نے اس قسم کی جعل ساز رپورٹس ایشو کی تھی؟ وہ کس کا کام ہے؟ 8, 9, 10 مہینے سے یہ کہہ رہے ہیں, آپ نے ایک ایکشن بھی لیا ہے؟ کیونکہ اٹس ناٹ جسٹ اباؤٹ میاں نواز شریف, اٹس اباؤٹ دی ہیلتھ آف ایوری سنگل پرسن لیونگ دیئر ان پنجاب, کہ اگر وہ لیبارٹریز اس قسم کی جعلی رپورٹس ایشو کر رہی ہیں تو پھر کیا نظام ہے؟ تو پھر یہ کرونا میں انہوں نے کیا تباہی مچائی ہوگی؟ یہ کون سی لیبارٹری ہے جو اس قسم کی رپورٹس دیکھ کے کہ پوری کی پوری اسٹیٹ مشینری کو اوپر سے لے کے نیچے تک کولیپس ہو جاتی ہے, جن کو پتہ ہی نہیں چلتا, باوجود اس کے کہ یہ ان کے نیریٹو کے خلاف ہے. یہ بھی امبر آپ کو پتہ ہے کہ یہ ان کے نیریٹو کے بالکل اینٹی تھا کہ میاں نواز شریف کو یہ باہر بھیجیں. سو پولیٹیکلی یہ بہت ڈیمیجنگ تھا ان کے لیے, اینڈ وی انڈرسٹینڈ دیٹ. یہ پولیٹیکلی بہت ڈیمیجنگ تھا. اسی نقطے کو ہم اٹھائیں گے. مجھے لینی ہے چھوٹی سی بریک. اسٹے ود اس.
प्रोग्राम में एक बार फिर खुश आमदीद जी। हुमायूं साहब, माजरत आपको इंतजार करना पड़ा, लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि उस वक्त जब इतना शोर मचा था, पूरी तरह से डॉक्टर यास्मीन राशिद भी हर रोज़ प्रेस कॉन्फ्रेंस करती थी, इमरान खान साहब ने एक एंकर्स के साथ मुलाकात भी की थी, उसमें मैं भी शामिल थी, उस वक्त भी काफ़ी हमने पूछा था, उन्होंने कहा कि उन्होंने भी भरपूर तरीके से चेक किया। अब ज़ुबैर साहब और पाकिस्तान मुस्लिम नवाज़ का ये उनका मौक़िफ़ है कि ये सियासी वजूहात है, ये उनकी बीमारी वगैरह पे कोई एतराज़ नहीं है। जब आपने चेक किया था, ये इस वक्त APC से ताल्लुक़ है इसका, और मियाँ नवाज शरीफ का सियासी तौर पर मुतहरक होने से इसका ताल्लुक़ है? मैं वो बातें नहीं करूंगा जो हमारे मुज़रा ने की हैं, वो तफसीली बातें हैं। नवाज शरीफ साहब इस्लामाबाद हाई कोर्ट गए और इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने उनको बेल दे दी और 4 हफ्ते की, और उनको कहा कि क्योंकि वो पंजाब हुकूमत की कैदी हैं, फर्दर इस पे फैसला पंजाब हुकूमत मेडिकल रिकॉर्ड्स देख के करेगी कि कैदी जेल से बाहर कितना अरसे और रह सकता है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने कहा कि क्योंकि वो ECL पे हैं तो वो ECL का फैसला करें। गवर्नमेंट के पास प्रेसिडेंस कोई नहीं था कि कन्विक्टेड आदमी जो जेल में है उसको ECL से कैसे डाला जाए। उसने अपना एक फैसला किया, उसने बॉन्ड मांगा। PMLN लाहौर हाई कोर्ट गई, लाहौर हाई कोर्ट ने वो बॉन्ड ड्रॉप किया और एक अंडरटेकिंग शहबाज शरीफ साहब से ले ली। इसके नतीजे में नवाज शरीफ साहब मुल्क से बाहर चले गए। अब मुझे आप ये बताइए कि जब लोग ये देखते हैं कि देखिए अभी हम एक टेक्निकल चीज डिस्कस कर रहे हैं, अल्लाह ताला नवाज शरीफ साहब को सेहत दे, हम बिल्कुल ख्वाहिश नहीं करते कि उनकी सेहत खराब होना, बट एक टेक्निकल चीज डिस्कस हो रही है कि जब कौम देखती है कि एक लीडर जिसमें लग ये रहा था कि अगर 24 घंटे तक फैसला ना किया गया तो खुदा ना खास्ता क्या से क्या हो सकता है, वो चल के लंदन पहुंच रहे हैं और अभी तक महीने गुजरने के बाद किसी किस्म का कोई अस्पताल से रजू नहीं। जो रिपोर्ट्स चाहिए थी अदालतों के अहकामात की वजह से जो पंजाब हुकूमत को मिली, वो ना तो हाई कमीशन के अमले के जरिए आई क्योंकि उनको मिलने नहीं दिया गया, ना ही किसी ब्रिटिश हॉस्पिटल या ब्रिटिश लैब की नवाज शरीफ साहब की रिपोर्ट्स हैं जिनको पंजाब हुकूमत ने रद्द कर दिया। अब मुझे ये बताइए कि पाकिस्तान की हुकूमत इस पे क्या करे कि उनका एक कॉन्विक्ट जो है वो लंदन चला गया है, वो अदालती फैसलों के मुताबिक किसी किस्म की कोई वो उस ताउन नहीं कर रहा, वो हाई कमीशन से कोई ताउन नहीं कर रहे। इस वक्त हुकूमत यही कर सकती है जो उसने फैसला किया, एक तो वो प्रोब करे कि नवाज शरीफ साहब अगर इतने महीनों से अस्पताल नहीं गए, कोई टेस्ट नहीं कराया, तो शायद उनकी सेहत ठीक है, और जो ओरिजिनल टेस्ट थे जो हुकूमत ने इनकॉम्पिटेंसी नहीं फेथ दिखाई, मैं ज़ुबैर से मुतफिक नहीं हूं कि इनकॉम्पिटेंसी थी। एक बीमार आदमी के लिए हमने हमदर्दाना रवैया अख्तियार किया जो कि हम किसी के लिए भी करते, और हमने उनको मुल्क से बाहर जाने की इजाजत दी। अब जब महीने गुजरने के बाद जो मैंने पूरा बयान किया वो नहीं हो रहा, तो ऑब्वियसली हुकूमत को शक है, और वो फिर ये जैसे बुजरा ने कहा है, वो जिस तरीके से टेस्टिंग हुई और जिन लैब्स में हुई और जिन लोगों ने कराई उसका एक ऑफिशियल प्रोब होगा। और क्योंकि इस वक्त नवाज शरीफ साहब एक्सपांडर हो चुके हैं, इसलिए बरतानवी हुकूमत से फॉर्मली लीगली राब्ता किया जाएगा। दिस इज द बैकग्राउंड ऑफ द स्टोरी। ठीक है, दिस इज द बैकग्राउंड ऑफ द स्टोरी, और हम यहाँ पहुँचे हैं कि कोशिश की जा रही है, हालांकि शक है, शुबहात है कि क्या मियाँ नवाज शरीफ को वापस ला सकते हैं या नहीं ला सकते। सवाल ये भी पैदा होता है कि 9 माह गुजर गए हैं, मियाँ नवाज शरीफ वापस क्यों नहीं आ रहे। लेकिन मैं इस वक्त चाहती हूँ कि कमरुज़्ज़मान कायरा साहब, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सीनियर रहनुमा, हमारे साथ मौजूद है। बहुत बहुत शुक्रिया हमें वक्त देने का। कायरा साहब, मियाँ नवाज शरीफ साहब को 9 माह का अरसा गुजर चुका है और वो साथ साथ फ़ोन कॉल्स भी कर रहे हैं। बिलावल भुट्टो जरदारी साहब को ये ज़राए बता रहे हैं, मौलाना फजल रहमान को ये भी ज़राए बता रहे हैं। तो आप नहीं समझते कि वतन वापस आ जाना चाहिए मियाँ नवाज शरीफ को, अगर सियासी तौर पर मुतहरक हो रहे हैं और उनके साथ साथ अदालत भी कह रही है, वो मफरूर भी करार दिया जा चुका है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट गए थे तोशा खाना केस में, उसके बावजूद उन्होंने अपनी पिटिशन भी वापस ले ली थी मियाँ नवाज शरीफ की वकला ने, क्योंकि मालूम था कि इस वक्त उनको मुद्दत गुजर गई है, जितना उनको वक्त दिया था इलाज के लिए वो गुजर चुका है। मियाँ साहब वहाँ से वापस क्यों नहीं आ रहे, उनके इलाज की क्या कैफियत है, ये तो मुझे तफसील का नहीं पता। ये तो ज़ुबैर साहब ज़्यादा बेहतर है, बता सकेंगे कि उनके इस वक्त क्या कैफियत है
और क्या उनका ट्रीटमेंट चल रहा है। लेकिन जहाँ तक उनके जाने का ताल्लुक है, ये बात आपने बिल्कुल ठीक कही कि डॉक्टर यास्मीन राशिद साहिबा जो जिस हुकूमत के वो कस्टडी में थे, वो आज भी अपनी इस बात पे कायम है कि जिस दिन मियाँ साहब मुल्क से तशरीफ ले गए, उस दिन जो रिपोर्ट जिनकी बुनियाद पर उन्होंने कहा था कि वो शदीद अलील है, वो कहती है मैं आज भी अपनी रिपोर्ट के साथ स्टैंड करती हूँ। इसी तरह मियाँ जो प्राइम मिनिस्टर साहब ने कहा था अपनी काबीना को, उन्होंने कहा कि मैंने शौकत खानन के जो ईडी हैं उनको खुद भेज के फाइनल तसल्ली की है कि जो रिपोर्ट्स हैं वो दुरुस्त हैं। अब उसमें क्या तफसीक आ गई, अब उनका क्या इन्वेस्टिगेशन होगी, वजीर साहबा कहाँ खड़ी होकर बयान देंगी, ये तो मायून साहब बता सकेंगे ज़्यादा बेहतर। लेकिन मियाँ साहब को वापस अगर लाना है हुकूमत ने, तो अगर उसमें संजीदा है और गवर्नमेंट बाकी समझती है कि मियाँ साहब की मौजूदा जो तहर्रक है उसकी बजाय, यानी मरियम बीबी और नवाज शरीफ साहब ने जो थोड़ी बहुत एक्टिविटी की है, टेलीफोनिक सही है उनकी थोड़ी सी प्रेजेंस, अगर हुकूमत के लिए वो काबिल बर्दाश्त नहीं है, अगर ऐसी बात नहीं, तो फिर हुकूमत को चाहिए कि प्रिंसिपल अगर लाना है तो वो बजाय इसके वो प्रेस कॉन्फ्रेंसेस करें, बजाय इसके कि वो उसके ऐलानात करें। उन्हें चाहिए कि उसके ऊपर वो जो तहारत जो उन्होंने सिस्टम इख्तियार करना है वो करें, और उसके बाद जब कोई उसमें पॉजिटिव नेगेटिव कोई बात आए फिर उस पर डिबेट हो। ये तो गवर्नमेंट खुद ऐलान करके कि हम, तो आपका कहना है कि जो प्रेस कॉन्फ्रेंसेस है ये सियासी है, क्योंकि अभी तक जाहिर है वो जो प्रोब है उसका नतीजा भी सामने नहीं आए। हम छोड़ेंगे नहीं, हम ये करेंगे। लेकिन एक ये सवाल ये भी पैदा होता है जी कायरा साहब, एक सवाल ये भी पैदा होता है, और मुझे मालूम है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के जो हलकों हैं उस पे भी सवाल पैदा किया जाता है कि एक तरफ आसिफ अली जरदारी साहब है, उनकी तबीयत ख़राब, वो भी पेश हो रहे हैं, मियाँ नवाज शरीफ को क्या छूट दी गई थी? जी मैं एक बात ये वाज़ेह तौर पे कहता चलूँ, मैं हमेशा कहता हूँ कि पाकिस्तानी रियासत के इदारों का पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ जो एक हमारे रवायत में चौधरियों का कमियों के साथ या एक कमज़ोर कौमियतों के साथ जो सलूक होता है, हमारे साथ तो वो है। हम तो हर दौर में अदालतों के भी मातूब ठहरे, बाकी एजेंसियों के भी मातूब ठहरे, आज भी हैं। बाकी पॉलिटिकल पार्टीज और जो फैक्टर्स हैं उनका ज़रा उनके साथ सलूक मुख्तलिफ है। सो जरदारी साहब पेश हो रहे हैं और मियाँ साहब पेश नहीं हो रहे, या उनको एक छूट दी गई है, मैं इसके बारे में क्या कहूँ। लेकिन ये ज़रूर है कि हमारे लिए तो ख़ास लॉ, ख़ास कानून, ख़ास इंटरप्रिटेशन और ख़ास रवैया हमेशा से रहा है। ज़ुबैर साहब, मैं चाहती हूँ इसी का आप जवाब दीजिएगा। एक तरफ आसिफ अली जरदारी साहब हैं, दूसरी तरफ मियाँ नवाज शरीफ हैं, क्योंकि अब काफ़ी वक्त गुजर चुका है, कोरोना कोविड-19 वो अपनी जगह है, लेकिन क्या इलाज करवाया है जिसके बुनियाद पे कहा जा सकता है, क्योंकि शहजाद अकबर साहब तो कहते हैं कि टीका भी नहीं लगवाया। जी, मेरा ख्याल है अंबर वी आर जंपिंग द गन। असल में देखना ये चाहिए कि क्या कंडीशंस थी जो फुलफ़िल करनी थी, क्योंकि इसमें स्टेक होल्डर एक पंजाब की हुकूमत है, एक नैब है और एक मियाँ नवाज शरीफ है। सो नैब ने उनको सज़ा दिलवाई थी, और वो लाहौर हाई कोर्ट ने पंजाब की हुकूमत की मर्ज़ी से और वफाकी काबीना की मर्ज़ी से उसको रिलैक्स किया था। और जब वो गए थे तो उसमें बिल्कुल क्लियर कट कंडीशन सेट की गई थी, और वो कंडीशंस ये थी, हुमायूं अख्तर की भी इतला के लिए मैं बता दूं कि वो ये थी कि वो मफरूर नहीं है, वो ये था कि पंजाब हुकूमत जो है रेगुलरली उनकी मेडिकल रिपोर्ट सीख करेगी, और अगर वो मुतमईन होगी तो वो उनकी बेल को एक्सटेंड कर सकती है, और अगर वो मुतमईन नहीं होगी तो फिर वो लाहौर हाई कोर्ट में जाके ज़ुबैर साहब, ये जो इलाज के लिए मुद्दत दी गई थी, क्योंकि ECL पे नाम अभी भी मियाँ नवाज शरीफ का है, और ये खुसूसी इजाज़त दी गई थी, वन टाइम परमिशन दी गई थी, और ये आप बिल्कुल दुरुस्त कह रहे हैं कि डॉक्टरों की सिफारिश पर मशरूत की गई थी, इसमें बॉन्ड का भी कोई शर्त नहीं थी। लेकिन ये छोटी सी ब्रेक, और इसका जवाब हम ब्रेक के बाद लेंगे।
प्रोग्राम में एक बार फिर खुश आमदीद। हुमायूं अख्तर साहब, अब एक यहाँ जो बात हो रही है कि उनकी ज़मानत भी ख़त्म हो गई है, मफरूर भी हैं, लेकिन दूसरी तरफ शहजाद अकबर साहब ने एक और निशानदेही की थी, किस तरह से की थी कि ये सिर्फ मामला मियां नवाज शरीफ उनकी बीमारी, जो फवाद चौधरी साहब कह रहे हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का बयानिया, उसकी तरफ नहीं है। उन्होंने इन मामलात को फैटफ से भी जोड़ दिया है। मैं सुनवाती हूँ उन्होंने क्या कहा। रीसेंट टाइम में इस शहर के एक हाकम हुआ करते थे जो खादम कहते थे, उनका टीटी मनी लॉन्ड्रिंग केस जो भी कुछ दिन पहले अकाउंटेबिलिटी कोर्ट में फाइल हो चुका है। पाकिस्तान के सबसे बड़े सूबे 12 करोड़ की आबादी के सूबे का सरबरा अगर खुद मनी लॉन्ड्रिंग में मुलविस हो तो पाकिस्तान क्यों कर ग्रे लिस्ट में ना जाए। हुमायूं साहब, ऐसा लग रहा है कि तमाम चीज़ें जो है ना वो सब इकट्ठा जोड़ी जा रही हैं। फैटफ भी जोड़ा जा रहा है, इस पे जो उनकी जालसाजी है वो भी जोड़ी जा रही है। ये एक सवाल ये पैदा हो रहा है, इतने और दीगर मसाइल हैं पाकिस्तान में, तो ये तमाम तर जो हुकूमती मशीनरी है, 2-2 दिन प्रेस कॉन्फ्रेंसेस हो रही हैं, ये इन मामलात पर क्यों इतनी तवज्जो दी जा रही है? आप बड़ी कोशिश कर रही हैं कि ये सारे जो एक्शन हैं इनको सियासत से जोड़ दिया जाए, लेकिन जोड़ बनता नहीं है नंबर। देखिए शहबाज शरीफ, मैं अपने मुंह से कुछ नहीं कहा, ये सब प्रेस कॉन्फ्रेंसेस में बात हुई थी, वो हम आपको सुनवा रहे हैं। जी यू आर इंसिनुएटिंग, बट नॉनदलेस देखिए शहबाज शरीफ की मनी लॉन्ड्रिंग का एक केस अलग फाइल हुआ है जिसमें एलिजिडली उनके और उनके बहुत से एहलकारों की और खानदान की मनी लॉन्ड्रिंग है। आई थिंक जनरली शहजाद अकबर साहब ने जिक्र मनी लॉन्ड्रिंग से लिंक किया है फैटफ इज ए टोटली टेक्निकल थिंग जिसमें मुल्क के पूरे लॉज और रूल्स और कवानीन और उनकी इम्प्लीमेंटेशन और उनकी अदालतों की अंडरस्टैंडिंग बेहतर की जाती है इन मामलात में। फैटफ की ग्रे लिस्ट में हम इस वजह से हैं। फैटफ की ग्रे लिस्ट एक शहबाज शरीफ और आसिफ अली जरदारी की वजह से तो नहीं है ना, बनाना है। देखिए ये हम जरूर कह सकते हैं कि एलिजिडली जो आसिफ जरदारी और शहबाज शरीफ साहब की मनी लॉन्ड्रिंग का जिक्र हो रहा है, एलिजिडली वो जो नकायस थे पाकिस्तान के सिस्टम में, जो अब हम टेक्निकली और लीगली इसको इंफ्रास्ट्रक्चर ठीक कर रहे हैं फैटफ का, अगर वो मौजूद होते तो शायद वो ना होता। ये लिंक जरूर बन सकता है। ठीक है, मैं इस पर एक अंबर, अगर आप मुझे इजाजत दें। जी बिल्कुल जुबैर साहब, अगर आप इजाजत दें। देखिए शहजाद अकबर साहब ने कहा, एक अगेन हम अब बहुत ब्लंट होके एक चीज़ कहेंगे कि कानून सबके लिए यकसा होना चाहिए। अगर टीटीज़ बाहर से आई हैं शहबाज शरीफ की और वो कह रहे हैं कि चीफ एग्जीक्यूटिव 12 करोड़ सूबे के कैसे ये कर सकते थे, तो फिर हमारा ये भी सवाल है और हुमायूं अख्तर डायरेक्ट उसका जवाब दें कि वो जो फॉरेन फंडिंग केस है जिसमें टीटीओं के ज़रिए बाहर से पैसे आए थे और करोड़ों अरबों रुपए आए थे, जो 4.5 साल से हुकूमत ब्लॉक करके बैठी हुई इन्वेस्टिगेशन, एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करके उसका जवाब देने के लिए तैयार नहीं होते। यू कैनॉट हैव देन इन दैट केस द प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान मिस्टर इमरान खान इज डायरेक्टली इन्वॉल्व इन मनी लॉन्ड्रिंग एंड ही अवॉइड्स दैट बिकॉज ही इज सिग्नेटरी ऑफ दोस 25 अकाउंट्स। अपनी दफ़ा तो आप कहते हैं कि हम जवाब भी नहीं देंगे और दूसरों पर हर रोज पेपर ले रहा ना, दिस इज नॉट एक्सेप्टेबल, एज सिंपल एज दैट। ठीक है हुमायूं साहब, जवाब जो मिलता है वो हमेशा फॉरेन फंडिंग का है, क्योंकि जब तक वो मामला सेटल नहीं होता तो अपोजिशन को भी मौका मिलता रहेगा कि आपने इसको खुफिया क्यों रखा, इसको स्टे ऑर्डर्स क्यों बार बार इसको लेते रहे हैं। सेटल दैट मैटर वंस एंड फॉर ऑल। देखिए आसिफ जरदारी का अंडर ट्रायल केस है, इसलिए मैं कुछ नहीं बोलूंगा। जुबैर, मैं पहले भी इसलिए अपने जवाब में कुछ नहीं बोला। शहबाज शरीफ साहब का अभी नहीं हम तो फेस करने के लिए तैयार हैं, बट यू आल्सो कम आउट ओपनली, हम तो छुप भी नहीं सकते ना। इजाजत अगर हो तो मैं आपकी इजाजत अगर हो, अंडर ट्रायल केसेस पे मुनासिब नहीं होता कि नेशनल टेलीविजन पे बैठ के मुल्क के पॉलिटिकल पार्टीज के सीनियर लोग कमेंट्स करें। बिल्कुल इसी तरह जो फॉरेन फंडिंग केस है वो अंडर ट्रायल केस है, आपने मुलजिम बनाया हुआ है सारों को उसमें पिछले 6 साल से, वो अंडर ट्रायल केस है। उसका जब फैसला होगा उसके बाद हम उस पर गुफ्तगू कर सकते हैं
सकेंगे कि कौन कितना सर कसूरवार और कितना बड़ा मुजरिम है। स्टे ऑर्डर लिया हुआ है, आपने ब्लॉक की हुई है इन्वेस्टिगेशन. Why should we not talk about it? Because you've taken a stay. आप जवाब क्यों 4.5 साल हो चुके हैं. आपको हमारे से तो जवाब हर रोज चाहिए होता है और अपनी दफा कहते हैं कि it is not a good thing to discuss even. जुबैर साहब आपके पास भी वापस आऊंगी. Sorry, this is not Humayun. देखिए एक बात तो it is a fair question. It is a fair question क्योंकि एक तरफ अगर लंबी प्रेस कॉन्फ्रेंसेस होती हैं JITs पे और अंडर ट्रायल केसेस पे, तो फिर फॉरेन फंडिंग पे भी तो सवाल पूछा जा सकता है कि उसी तरह से एक तफसील से हो सकता है. मेरी गुजारिश है ना जी, आप मुझे ये बता देना कि आप क्यों ब्लॉक कर रहे हैं इन्वेस्टिगेशन. चले आप वो बता दें, हम नहीं बात करेंगे. आप सिर्फ ये बता दें कि आप ब्लॉक क्यों कर रहे हैं. जुबैर साहब, I'll come back to you. जी हुमायूं साहब अपनी बात मुकम्मल कीजिए. And please do not interrupt with me, okay? ये लॉयर्स क्या क्या नहीं करते, जरा मुझे बताइए. नवाज शरीफ के लॉयर्स ने उनके केसेस में क्या क्या नहीं किया. लॉयर्स तो अपना हर तरीका कार जो लीगली अलाउड होता है वो करता है. आप लोग कह रहे हैं आपको पता है कि किस वजह से अगर स्टे ली गई है तो ली गई है. ये आप अंडर ट्रायल केसेस में लॉयर्स जिस तरह से ऑपरेट करते हैं, यू कैन नॉट क्वेश्चन. सो ना आप कसूरवार कह सकते हैं इमरान खान और PTI को फॉरेन फंडिंग केस में. नहीं, उनको नहीं कर सकते. मुनासिब रवैया वो अलग मखलूक है. मैं ये नहीं कह रहा, वो बहुत अलग मखलूक है, उनको नहीं कर सकते डिस्कस. कोई इस वक्त उनके लिए हम नहीं डिस्कस कर सकते. 4.5 साल हो चुके हम नहीं डिस्कस कर. लेकिन हम 4.5 साल के पुराने केस को नहीं डिस्कस कर सकते बिकॉज वो अंडर ट्रायल है एंड वो इमरान खान है. करोड़ों. I quit. I will not talk now. Sorry. ये कोई तरीका नहीं. मैं माजरत देती हूं. सॉरी टू से बिकॉज़ आपके पास कोई जवाब नहीं है. बिकॉज़ आपके पास कोई जवाब नहीं है. आपको भी आपका भी पॉइंट है, उस पे हम बात करेंगे. आपका भी मौका सामने का. लड़ता आदमी तब है जब उसके पास जवाब ना हो. You are totally obnoxious today. Sorry. And I'm not going to talk like this. आखिरी सवाल मैं जुबैर साहब आखिरी सवाल मैं आपसे करना चाहती हूँ. आपका सेंसिटिव इशू है, हम छेड़ते हैं उसको, तो आपके लिए मियां नवाज शरीफ जो बराह रास्त, जुबैर साहब अगर मेरा सवाल सुन लीजिएगा, अगर मेरा सवाल सुन लीजिएगा. सवाल ये है कि अगर मियां नवाज शरीफ खुद टेलीफोन कर रहे हैं, राब्ते कर रहे हैं, ऐसे जाहिर होता है कि अपोजिशन के जो दीगर रहनुमा हैं वो शहबाज शरीफ पर उनका एतमाद नहीं है, नवाज शरीफ साहब पर एतमाद है. इज दैट ट्रू? देखें, एक तो अंबर मैं पहले हुमायूं को ये कह दूं कि हुमायूं अभी जब केस हो रहा था, जब शहजाद अकबर की प्रेस कॉन्फ्रेंस की झलकियां सुना रही थी अंबर, तो आप बिल्कुल बढ़ चढ़ के हमारे से सवाल पूछे थे. हमारा भी हक बनता है कि इस सवाल का हमें आप जवाब दे दें कि आप ब्लॉक करके क्यों बैठे फॉरेन फंडिंग केस में. आप जवाब क्यों नहीं दायर करते हैं? एक बड़ा सिंपल सा क्वेश्चन है एंड वी हैव येट टू रिसीव एन आंसर एंड वी विल नॉट लीव यू. हर प्रोग्राम में हम पूछेंगे, जब आप उठाएंगे हम जरूर पूछेंगे. और जहां तक शहबाज शरीफ का ताल्लुक है और सवाल का जवाब भी मांगेंगे. मेरा सवाल का जवाब जो है वो रह गया था. जुबैर साहब बहुत बहुत शुक्रिया हमें वक्त देने का. हुमायूं साहब और इससे कबल हमने फवाद चौधरी साहब और कमर ज़बान कायरा साहब से भी बात की थी. ज़रूर हमें फीडबैक दीजिएगा हमारे फेसबुक पेज और ट्विटर हैंडल पे. खुदा हाफिज़.